नहमदुहु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आयत नंबर 18 से है। शाहिदा गवाही दी, अल्लाहु अल्लाह ने, अन्नहु बेशक वो, ला इलाहा नहीं कोई इलाह, इल्ला मगर हुआ वही, कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं है। ये अल्लाह ताला ने गवाही दी और अपनी तौहीद को अल्लाह ताला ने सबसे पहले खुद बयान फरमाया। फिर उसके बाद किसने गवाही दी? वल मलाइकतु, फरिश्तों ने गवाही दी इसके बाद। फिर उसके बाद व उलुल इल्मी, और इल्म वालों ने, काइमम, कायम रखने वाला है, बिलकिस्ती, अदल को। और फरिश्तों की गवाही भी मोतबर है, क्योंकि वो कायनात का जो इंतज़ाम है वो करने वाले हैं। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को भी मुख्तलिफ ड्यूटीज़ दे रखी हैं कायनात से मुतालिक। जैसे जो फरिश्ते बारिश बरसाते हैं वो अलग हैं, जो हमारे दाएं और बाएं बैठे हुए हैं हमारा नामे अमाल लिखने के लिए वो अलग हैं। जो मुनकर और नकीर हैं, कब्र में सवालात करते हैं आके, जान निकालने वाले फरिश्ते अलग हैं। और जो सूर पे मामूर किया गया है, क़यामत जिसके बाद बर्पा होगी, वो फरिश्ता अलग है, तो इसलिए उनकी गवाही भी मोतबर है। फिर वही लाने वाला फरिश्ता हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, उनको अल्लाह ताला ने ये ड्यूटी दी। तो जो इल्म उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाया, वो खुद भी उस इल्म को जानने वाले थे। तो फरिश्ते जो हैं, उनके बारे में आता है कि फल मुदब्बिराती अमरा, कुरान में फरिश्तों के बारे में आता है कि वो कायनात को हर तरफ से इस तरह से देख रहे हैं जिस तरह से इंसान भी उसको नहीं देख रहे। तो इस तरह वो अपने मुशाहिदे की बुनियाद पे गवाही देते हैं। जैसे एक हदीस में आता है कि जो हमारे दाएं और बाएं फरिश्ते बैठे हुए हैं, वो रोज़ाना फजर और असर के वक्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास हमारा नामा अमाल लेकर जाते हैं। और अल्लाह ताला उनसे पूछते हैं कि अच्छा, मेरे बंदों को तुमने किस हाल में छोड़ा? तो वो बताते हैं, अगर वो देखते हैं कि उन वो बंदा नमाज पढ़ रहा था फजर के वक्त या असर के वक्त, तो वो जाके अल्लाह को बताते हैं कि आपका बंदा नमाज पढ़ रहा था। तो फरिश्ते भी मुशाहिदा करते हैं लोगों का। हम उन्हें नहीं देख सकते, लेकिन वो हमें हर वक्त देख रहे होते हैं, फरिश्ते। फिर व उलुल इल्म, इल्म वालों की गवाही। इल्म वालों का जो मुकाम और दर्जा है वो अल्लाह की नज़र में बहुत बुलंद है, इसीलिए अल्लाह ने फरिश्तों के साथ ही इनका जिक्र किया। इससे इल्म की फजीलत साबित होती है। और आम बंदों की गवाही भी मोतबर है, लेकिन यहाँ पे अल्लाह ताला ने इल्म वालों की गवाही की बात की है। ला इलाहा इल्ला हु। अब ये दूसरी बार यहाँ पे आ रहा है। एक शुरू में आया ला इलाहा इल्ला हु, और अब दोबारा से ला इलाहा इल्ला हुवल अजीजुल हकीम। वही गालिब है और हिकमत वाला है, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला गालिब है और वो हिकमत वाला है। बहुत ही ज़बरदस्त और हिकमत वाली ज़ात है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की। उसके बाद देखिए आयत नंबर 19। इन्ना दीना, बेशक दीन, इंदल्लाही, अल्लाह के नज़दीक, अल इस्लाम, इस्लाम है। अल्लाह ताला ने हमारे लिए जो दीन भेजा है उसका नाम इस्लाम है, और ये दीन भी एतदाल पर कायम है। पूरी कायनात और इस दीन में हम आहंगी है। अल्लाह ताला ने अपने बंदों के लिए एक तरीका ज़िंदगी मुकर्रर किया है, जिसके मुताबिक बंदों को अपने आप को अल्लाह के हवाले करना है, और यही दीन पसंदीदा है। दीन का जो रूट है वो है दाल, या और नून। जहाँ पे दीन का वर्ड आया है आयत नंबर 19 में, आप इसके ऊपर इसका रूट लिख लें। दाल, या और नून से मिलके ये वर्ड बना है दीन, जिसका माना अतात भी होता है।
دین کا مطلب اطاعت بھی ہوتا ہے اور شریعت بھی، یہ دونوں معنی آپ اس کے لکھ لیں دین کے اوپر، اطاعت اور شریعت۔ تو اسلام اللہ تعالیٰ کا مقرر کردہ ایک ضابطہ اور طریقہ حیات ہے، اور وہ طریقہ جو اللہ کے نزدیک پسندیدہ ہے، اور اس میں کیا پسندیدہ ہے کہ بندہ اپنا آپ اللہ کے حوالے کر دے، غیر مشروط اطاعت کرے۔ غیر مشروط ہوتی ہے جو بغیر کسی شرط کے ہو، انکنڈیشنل، ایسا نہیں کہ کچھ باتیں اگر مجھے پسند ہیں، اللہ کے کچھ احکامات مجھے آسان لگتے ہیں تو میں ان کو فالو کروں، لیکن اگر کوئی حکم م، مشکل لگتا ہے تو اس کو ہم نہ مانیں، ایسا نہیں کرنا۔ ہر حال میں اللہ کی ماننی ہے، ہر حال میں اللہ کی اطاعت کرنی ہے، اور یہ وہ طریقہ زندگی ہے جو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء کو دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نیا دین لے کر نہیں آئے تھے، کیونکہ اللہ کے نزدیک طریقہ زندگی تو ایک ہی رہا ہے شروع سے آخر تک، لیکن ہر دور کی جو ضرورت ہے وہ الگ الگ رہی ہے، اس کے مطابق لوگوں کو جو احکامات دیے گئے ہیں نا وہ مختلف رہے ہیں۔ اب نماز جو ہے وہ ہر شریعت میں فرض تھی، ہر دور میں ہی، لیکن اس کا طریقہ کچھ اور اس کی نوعیت کچھ مختلف رہی ہے۔ پھر قرآن میں ایک جگہ آتا ہے کہ وَمَن يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، جو اسلام کے علاوہ کوئی اور دین چاہے گا وہ اس سے ہرگز قبول نہ کیا جائے گا۔ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ پھر ایک موقع پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جو یہودی یا نصرانی مجھ پر ایمان لائے بغیر فوت ہو گیا وہ جہنم میں جائے گا۔ پھر ایک موقع پہ آپ نے فرمایا کہ میں سرخ اور سیاہ سب کی طرف بھیجا گیا ہوں، یعنی ہر نسل اور رنگ کے لیے ہوں۔ اسی لیے پھر آپ نے عرب کے بعد جو آس پاس کے علاقے تھے وہاں بھی بادشاہوں کو خط بھیجے کہ اسلام لے آؤ، سلامت رہو گے، اور بہت سے جو قبائل ہیں انہوں نے آپ کی تعلیمات پہ ایک جی اچھا، پھر بہت سے لوگوں نے اصل دین میں اختلاف کیا، اسی کا یہاں پہ ذکر ہو رہا ہے کہ وَمَا اخْتَلَفَ الَّذِينَ، اور نہیں اختلاف کیا ان لوگوں نے اوت الکتابہ جو دیے گئے کتاب، اللہ مگر من بعدی بعد اس کے جو ما جاءہم آ گیا ان کے پاس، العلم علم، بغین آپس کی ضد کی وجہ سے، بینہم آپس میں۔ تو علم آنے کے بعد، حقائق آ جانے کے بعد بہت سے لوگوں نے اس میں اختلاف کیا آپس کی ضد کی وجہ سے۔ یہاں پہ اختلاف کا جو سبب ہے وہ بتایا جا رہا ہے، باہم ضد۔ یہودیوں میں بھی بے شمار فرقے موجود ہیں، اسی طرح نصارہ میں بھی بہت سے فرقے موجود ہیں اور وہ آپس میں جھگڑتے رہتے ہیں، اس طرح مسلمانوں کے بھی بے شمار فرقے ہیں اور یہ تمام آپس میں اختلاف کرتے رہتے ہیں۔ بہت سے لوگوں نے اسی بنیاد پر اپنی مساجد بھی الگ کر لی۔ تو اللہ تعالیٰ نے تو ایک ہی دن بھیجا تھا کہ اللہ کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی بسر کرو، لیکن لوگوں نے اختلاف کیا اور اصل سے ہٹ گئے۔
تو جب بھی انسان اپنی اصل سے ہٹ جاتا ہے نا تو آپس میں اختلاف پیدا ہو جاتا ہے۔ اختلاف کی بنیادی وجہ ضد یہاں پہ بتائی جا رہی ہے کہ ہر انسان ہر ایک اپنی مرضی پہ چلنا چاہتا ہے، اپنی اتھارٹی قائم کرنا چاہتا ہے۔ اسی لیے قرآن میں بھی ایک جگہ آتا ہے کہ وقالت الیہود لیست النصارى علی شیء وقالت النصارى لیست الیہود علی شیء۔ یہود اور نصارہ نے بھی اپنے آپ کو ایک دوسرے سے برتر سمجھا، اور آج مسلمانوں کا بھی یہی حال ہے کہ ہر گروہ والا خود کو بہت بڑی چیز سمجھتا ہے، اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کی وجہ سے ایک دوسرے کو گمراہ ثابت کیا جاتا ہے۔ جی، تو چھوٹی چھوٹی چیزوں کی وجہ سے لوگوں نے ایک دوسرے کو گمراہ ثابت کرنے کی کوشش کی، اور یہ رویہ بالکل بھی پسندیدہ نہیں ہے اللہ کی نظر میں۔ تو اللہ نے یہاں پہ انسان کی نفسیات کو کھول کے رکھ دیا ہے کہ اصل دین ٹکڑوں میں کیوں بٹ گیا، ایک دین کو ماننے والے مختلف گروہوں میں کیوں بٹ گئے۔ اللہ نے تو سب کا نام مسلمان رکھا تھا اور ان کے دین کا نام اسلام رکھا تھا، لیکن آج مسلمان ہونے پر ہم میں سے کس کو فخر ہے؟ جب بھی کوئی مسلمان ہوتا ہے تو پوچھا جاتا ہے کہ کون سے مسلمان ہو؟ مسلمان تو سب ہیں ہی، کون سا مسلک ہے، کون سا گروہ ہے، کون سا فرقہ ہے تمہارا؟ اور جب بھی دینی اداروں میں ایڈمیشن ہوتا ہے تب بھی پوچھا جاتا ہے کہ آپ کس مسلک سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے؟ دین کا مختلف فرقوں اور گروہوں میں بٹ جانا۔ وَمَن یکفر، اور جو کوئی کفر کرے بھی آیات اللہ، ساتھ اللہ کی آیات کے، فإن اللہ، تو بے شک اللہ، سریع الحساب، جلد لینے والا ہے حساب۔ تو یہاں پہ کفر کرنے سے مراد ہے اللہ کی آیات کے ساتھ کفر کرنا۔ ہمیں اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ ہم اللہ کے احکامات کو مان رہے ہیں یا نہیں مان رہے۔ پکڑ اس بات پہ نہیں ہوگی کہ کس خاص گروہ یا فرقے کے ساتھ تعلق تھا یا کس میں شامل تھے۔ یہ سوال منکر اور نکیر کے سوالوں میں شامل نہیں ہے، بلکہ قیامت کے دن جو سوالات سب سے پہلے ہوں گے اس میں بھی یہ سوال نہیں ہے۔ جو سوال پوچھا جائے گا وہ یہ پوچھا جائے گا کہ نماز پڑھی تھی یا نہیں پڑھی تھی، فرائض ادا کیے تھے یا نہیں ادا کیے تھے۔ اس کی طرف ہم مسلمانوں کی کتنی توجہ ہے یا کتنا ہم اس کا اہتمام کرتے ہیں کہ ہم یہ جانیں کہ یہ قرآن ہم سے کیا کہتا ہے۔ کتنے مسلمان ہیں آج کہ جو قرآن کو اس کے صحیح فہم کے ساتھ جانتے ہیں، یا جو قرآن کا ترجمہ یاد کرنے پہ محنت کرتے ہیں، قرآن کی تجوید پہ محنت کرتے ہیں۔ بہت کم مسلمان ہیں جو اس معاملے میں سیریس ہیں۔ تو ہوا سماکم المسلمین، اللہ تعالیٰ نے ہمارا نام مسلمان رکھا ہے۔ سورۃ الحج میں بھی اس کا ذکر آتا ہے کہ تمہارا نام مسلمان ہے۔ تو جب بھی ہم سے کوئی پوچھے کہ آپ کا تعلق کس گروہ سے ہے تو کہیں کہ میں مسلمان ہوں، میں اسی شریعت پہ ہوں جو اللہ کے نبی لے کر آئے تھے، جو قرآن کہتا ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات تھیں، جو آپ کی حدیث تھی، جو آپ کی سنت تھی۔ میرا وہی منہج ہے، میرا وہی طریقہ ہے، اور میں اسی شریعت کو ماننے والی ہوں۔ اور میرا نام، میں کس گروہ سے تعلق رکھتی ہوں؟ میرا نام مسلمان ہے۔ اللہ کو یہی نام پسند ہے۔ پھر آیت نمبر 20 دیکھیے، فَإِنْ حَاجُّوكَ، پھر اگر وہ جھگڑا کریں آپ سے، فَقُلْ، تو کہہ دیجئے، اسلم تو میں نے سپرد کیا، وجہیا، اپنا چہرہ، للہ، اللہ کے لیے۔ یہاں جھگڑے سے مراد حجت بازی ہے اور بحث و تکرار کرنا ہے۔ یہاں پہ آپ نوٹ کر لیں، جھگڑے سے مراد حجت بازی اور بحث و تکرار ہے۔ تو ہم نے ایسے جھگڑے میں حصہ نہیں لینا جہاں پہ دین کے معاملے میں کوئی بحث کی جا رہی ہو، بلکہ کہنا ہے کہ میں نے
اپنی ذات کو اللہ کے سپرد کر دیا ہے۔ تو ہمیں کسی انسان اور نام کے حوالے خود کو نہیں کرنا، ہمیں اللہ کا وفادار بننا ہے، اس سے خود کو جوڑنا ہے۔ ہماری رضا اور ہماری منزل وہی ہے، ہمیں اللہ کا قرب پانا ہے۔ ہم بندوں کی نظر میں بڑے بن رہے ہیں، ہم کچھ انسانوں کے ناموں کو اونچا کرنے کے لیے دنیا میں نہیں آئے، یا کچھ مدرسوں کے نام اونچا کرنے کے لیے نہیں آئے۔ یہ زندگی کا مقصد نہیں ہے۔ تو ہمیں اپنی نیتوں پہ چیک رکھنا ہے کہ میں دین کا علم کیوں حاصل کر رہی ہوں، کیا نیت ہے میری، کیا ارادہ ہے، کس کو خوش کرنا چاہتی ہوں میں، اپنے پیرنٹس کو خوش کرنا چاہتی ہوں یا کسی اور کو، اپنی ٹیچر کو یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو۔ جس کی نیت اللہ کے لیے خالص ہوتی ہے وہی درست دین پر ہے۔ تو اگر نیت اللہ کے لیے خالص نہیں ہوگی، سب کچھ کیا بھی ہوگا نا تو وہ قبول نہیں ہوگا، اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہوگا۔ تو ہر کام، دین کا ہر عمل اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرنا ہے۔ اگر دوسروں کی بھی خوشیاں ساتھ میں شامل ہو گئیں تو ہماری نیت اور ارادہ تبدیل ہو جائے گا، اس میں تغیر پیدا ہو جائے گا اور ایسی کوشش قبول نہیں کی جائے گی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہود اور نصارہ نے قبول نہیں کیا تھا، حالانکہ ان کے پاس بھی ان کی کتابیں آئی تھیں، لیکن وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر نہیں آئے۔ یہود کہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں میں سے نہیں ہیں، اس لیے ہم آپ کو قبول نہیں کریں گے۔ نصارہ کہتے تھے آپ نصارہ نہیں ہیں، اس لیے ہم آپ کی باتوں کو نہیں مانیں گے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ یہود اور نصارہ نے تو اپنے فرقہ وارانہ نام رکھے ہوئے ہیں، یہ آپ سے جھگڑا کریں تو آپ ان سے بحث نہ کریں۔ تو ہم سب کے لیے اس میں نصیحت ہے کہ دین کے معاملے میں ہم نے جھگڑا نہیں کرنا۔ اسلم تو وجہیہ للہ، کیوں؟ کیونکہ ہم نے اپنا جو چہرہ ہے وہ اللہ کے سپرد کر دیا ہے، اللہ کے حوالے کر دیا ہے۔ ہمیں کسی انسان سے کوئی غرض نہیں ہے، ہم اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کا دین سیکھ رہے ہیں۔ وقل، اور کہہ دیجئے، للذین، ان لوگوں کے لیے، اوتو، جو دیے گئے، الکتابہ، کتاب، والامیین، اور امی لوگوں کو، اسلم تم، کیا اسلام لائے تم یا سپرد کر دیا تم نے۔ یہاں امیوں سے مراد جو ہے نا وہ اہل عرب ہیں۔ کیا کہنا ہے ان سے کہ کیا تم اسلام قبول کرتے ہو؟ فَإِنْ أَسْلَمُوا، پھر اگر وہ اسلام لے آئیں، فَقَدِ اهْتَدَوْا، تو تحقیق وہ ہدایت پا گئے۔ اگر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت قبول کر لیں تو وہ ہدایت پا گئے۔ آج ہم ہر اس انسان کو گمراہ سمجھتے ہیں جو ہمارے گروہ یا فرقے سے تعلق نہ رکھتا ہو۔ تو اہل کتاب بھی آپ دیکھیں کہ سب کچھ مانتے تھے، اللہ کو مانتے تھے، وہ پیغمبروں کو مانتے تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پر ایمان لے کر نہیں آئے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ جو انسان بھی، چاہے وہ اوت الکتاب اہل کتاب ہیں یا امیین اہل عرب ہیں، ان کی ساری کوششیں تب قبول ہوں گی جب وہ اسلام لے آئیں گے۔ اگر وہ اسلام قبول کر لیتے ہیں تو وہ ہدایت یافتہ ہیں۔ تو اس میں ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ اگر ہماری بات قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ہے تو وہ قبول کی جائے گی، ورنہ ادروائز کیا ہے کہ انسان گمراہی کے راستے پہ چل رہا ہے۔ اگر اس نے اپنا کوئی خود ساختہ دین بنایا ہوا ہے کہ جدھر میجورٹی لوگ جا رہے ہیں وہ بھی اسی طرز عمل کو فالو کر رہا ہے، اور وہ یہ نہیں دیکھتا کہ آیا یہ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا یا نہیں، تو وہ ابھی تک جہالت میں اپنی زندگی گزار رہا ہے۔ تو اللہ دیکھ رہے ہیں کہ کس کی بھاگ دوڑ جو ہے وہ اللہ کے لیے ہے اور کس کی بندوں کے لیے ہے۔ وَإِن تولوا، اور اگر وہ منہ موڑ جائیں، فَإِنَّمَا، تو بے شک، علیکا، آپ پر، البلاغ، پہنچا دینا ہے۔ آپ کا کام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام صرف ان کو نصیحت کرنا ہے اور ان تک حق کو پہنچا دینا ہے۔ پھر اگر وہ اس کو نہیں مانتے، اور اگر ہم دیکھیں تو ہمارے معاشرے میں جو میجورٹی لوگ ہیں وہ محض قیاس اور وہم کے پیچھے ہی چل رہے ہیں، یا جو معاشرے کے میجورٹی لوگ ہیں جس طرف جا رہے ہیں اکثر لوگ ان کے پیچھے چل رہے ہیں۔ بہت کم ایسے لوگ ہیں جو اپنی عقل کو استعمال کرتے ہوئے
صحیح ڈائریکشن کو چوز کرتے ہیں اور اس پہ چلتے ہیں۔ واللہ بصیر بالعباد، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیکھنے والا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے۔ لیکن کئی بار جب انسان لوگوں کو نصیحت کر رہا ہوتا ہے دل میں خیر خواہی کا جذبہ لیے ہوئے، تو بسا اوقات وہ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، لوگ اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرتے۔ تو اپنے آپ کو تبدیل کرنا سب سے مشکل کام ہے، اپنے آپ کو تبدیل کر لینا، حق کو تسلیم کر لینا۔ اور ہر دور میں انبیاء کو یہ مشکل مراحل فیس کرنے پڑے ہیں کہ بہت سے لوگ اتنے اپنے ضد پہ ہٹ دھرم تھے یا پکے تھے کہ انہوں نے اسلام کو قبول نہیں کیا، آپ کی تعلیمات کو ایکسیپٹ نہیں کیا۔ تو ایک داعیہ دین کا کام صرف پہنچا دینا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ سوال نہیں کریں گے کہ فلاں جو ہے اس نے یہ عمل کیوں نہیں کیا یا یہ عمل نہیں کیا۔ اعمال کا سوال انسانوں سے ہوگا۔ داعیہ دین سے یہ سوال ہوگا کہ کیا اس نے اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچایا تھا، کیا اس نے لوگوں کو اللہ کے دین سے جوڑنے کی کوشش کی تھی، بس اس سے صرف یہیں تک سوال ہوگا۔ جی، اب ہم یہاں تک کلیئر ہے آپ کو؟ جی یہاں پہ گرامر ہم تھوڑی سی کر لیتے ہیں۔ میں آپ کے ساتھ بک شیئر کرتی ہوں، آپ کے پاس بھی ہے نا اس کا PDF یا نوٹس وغیرہ؟ جی ویسے میں تو یہی چاہوں گی کہ آپ کے پاس اس کے نوٹس بھی ہونے چاہیے، کیونکہ PDF جو ہے نا وہ وقتی ہوتا ہے۔ اگر آپ اس کا پرنٹ نکلوا لیں تو بہت فائدہ ہے۔ پیج نمبر 66 ہم نے یہ کر لیا تھا، مبتدا اور خبر۔ جی جی مبتدا اور خبر کے بارے میں بتائیں کہ مبتدا پہ کیا اعراب ہوتا ہے اور خبر پہ کیا اعراب ہوتا ہے۔ مبتدا وہ ہوتا ہے جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہو۔ جی، جیسے مثال کے طور پہ حامد مؤمن، حامد مومن ہے، یہ عربی میں ایک پورا جملہ ہے، اسی کو مبتدا اور خبر کہا جاتا ہے۔ دوسرے معنوں میں اس کو جملہ اسمیہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں، جو اسم سے شروع ہو رہا ہے۔ آدمی سچا ہے، الرجل صدیق، آدمی سچا ہے۔ عورت سچی ہے، الامرأۃ صدیقۃ۔ تو بتائیں کہ مبتدا اور خبر کا کیا اعراب ہوتا ہے؟ تو پیش مبتدا کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ اس کے اوپر کون سی حرکت ہوتی ہے؟ تو پیش نہیں، مبتدا پہ دو پیش جو ہے نا وہ نہیں ہوتے، کیونکہ مبتدا معرفہ ہوتا ہے۔ معرفہ سے مراد یہ ہے اس کے ساتھ الف لام لگایا جاتا ہے، اور جو خبر ہے نا وہ نکرہ ہوتی ہے، اس کے ساتھ دو پیش ہوتے ہیں۔ جیسے یہاں پہ آپ دیکھیں کہ جیسے یہ دیکھیں یہاں پہ کھڑکی بند ہے، تو اس کو ہم ایسے ٹرانسلیٹ کریں گے، النافذۃ مغلقۃ، کھڑکی بند ہے۔ تو مبتدا چونکہ معرفہ ہوتا ہے تو میں نے النافذۃ پڑھا ہے، نافذۃ نہیں پڑھا۔ اگر میں کہوں گی نا نافذۃ مغلقۃ، تو اس کا ترجمہ عربی میں بنے گا بند کھڑکی۔ اس لیے نافذہ کو معرفہ بنانا ضروری ہے، النافذۃ مغلقۃ۔ اسی لیے ہم نے اس کی پریکٹس بھی کی تھی، اس کو آپ ایک دفعہ پڑھیں دی گئی مثالیں، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ مبتدا اور خبر پہ کیا اعراب ہوتا ہے۔ الطالب جالسن، مبتدا یہاں پہ معرفہ ہے، ہیں دونوں مرفوع، مرفوع کہتے ہیں پیش کو۔ الطالب جالسن، طالب علم جو ہے وہ بیٹھا ہے۔
अगले भी पढ़ें। المؤمن صادق. हम्म। المنافق كاذب. शाबाश। الرجل مسلم. الولد حاضر. الطالبة قائمة. المنافقة خائفة. المرأة ساهقة. البنت باكية. बाकिया कहते हैं रोने को और जाहिकतुन कहते हैं हंसने को। नीचे वाले भी पढ़ें। ये ऊपर वाले सारे आकिल थे, नीचे वाले जो हैं वो गैर आकिल हैं। गैर आकिल वो होता है कि जिसमें अकल शऊर नहीं होती, जो नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं, और जानवर भी गैर आकिल में ही शुमार होते हैं। जी। الباب مفتوح. الكتاب جديد. الكرسي مكسور. الغرفة نظيفة. السيارة جميلة. الساعة كبيرة. शाबाश। इसमें आपको सबके मीनिंग समझ में आ गए? अगर किसी का मीनिंग नहीं समझ में आया तो पूछ लें। آية الغرفة نظيفة. क्या मतलब है؟ गुरफा, गुरफा कहते हैं कमरे को। नजीफ, नजीफ कहते हैं साफ सुथरे को। गुरफा बताएं मुजक्कर है या मुन्नस है? मुअन्नस. मुन्नस है, क्योंकि इसके साथ गोल ता जो है ना वो अलामत मुन्नस की लगी हुई है, इसीलिए जो उसकी खबर लेकर आया है ना वो भी मुन्नस लेकर आया है। तो मुब्तदा और खबर में मुताबिकत होती है, इससे हमें ये बात समझ में आ रही है। तो अलगुरफतु नजीफतुन, नजीफुन नहीं लिखा गया, ये रॉन्ग हो जाएगा। नजीफतुन खबर के साथ भी गोलता लगाई है। तो इसलिए मुजक्कर और मुन्नस का जानना ज़रूरी होता है कि रेलेवेंट वर्ड जिसको हम मुब्तदा बना रहे हैं वो मुजक्कर है या मुन्नस। अस्सय्यारा क्या है, मुजक्कर है या मुन्नस है? मुअन्नस. हाँ जी, अस्सय्यारा। अस्सय्यारा किसे कहा जाता है? अ, सैयारा मतलब प्लैनेट. नहीं, सय्यारा होता है गाड़ी। अरबी में गाड़ी को अस्सय्यारा कहते हैं। अस्सय्यारा तो जमीलतुन, गाड़ी खूबसूरत है। और अस्सा किसे कहते हैं? सा कहते हैं वॉच को, जो हम अपने हाथ में पहनते हैं या जिससे हम टाइम देखते हैं, उसको अरबी में अस्सा कहा जाता है। घड़ी कबीरतुन, बड़ी है। अस्माए इशारा हमने पढ़े थे। नहीं. हा, हाजा हाजानी हाउलाई। आपने वैसे नहीं. अम, कभी देखे हैं अस्माए इशारा? कुरान में तो देखे ही हैं, इसके अलावा कभी पढ़े हुआ आपने अस्माए इशारा किसी कोर्स के दौरान? पढ़े हैं? नहीं पढ़े हुए? कुरान में पढ़े हैं? हाजा हाजानी हाउलाई, जी. जालिका, जानिका, उलाइका। उलाइका और हाउलाई तो कुरान में इस्तेमाल हुआ है काफी। तो ये जो है ना अस्माए इशारा हैं, इनको भी बतौर मुब्तदा इस्तेमाल किया जा सकता है। मिसाल के तौर पे मैं कहती हूँ वो नेक है। अब ये जो वो है ना, वो ये इस्माए इशारा है कि इशारा करने के लिए वो या ये। मैं कहती हूँ कि ये जो है ना, ये कुर्सी है। तो हा, हाजा कुर्सीयुन मैं कहती हूँ, या मैं कहती हूँ ज़ालिका बाबुन, वो दरवाज़ा है। ये लड़की है, हाजिही बिंतुन, तो ये इनको अस्माए इशारा कहा जाता है। जैसे उर्दू में ये और वो। और अंग्रेजी में दिस और डैट। दिस और डैट से आप समझ सकती हैं कि ये वही है, दिस और डैट। हमने स्कूल में पढ़ा है ना, दिस इज ए चेयर, डैट इज ए ट्री। करीब और दूर का फर्क अस्माए इशारा के जरिए किया जाता है। तो इसमें करीब का इशारा भी है और बईद का भी। दिस के लिए हाजा इस्तेमाल होता है, मुजक्कर के लिए और वाहिद के लिए। अगर मुजक्कर वाहिद है तो उसके लिए
हाजा इस्तेमाल होगा। जैसे नीचे मिसाल दी गई है, हाजा वलदुन, ये लड़का है। ठीक है। जी। और अगर हमने कहना है वो लड़का है, तो हम हाजा की जगह जालिका इस्तेमाल करेंगे, दूर का इशारा। जालिका वलदुन, वो लड़का है। फिर हाजा से हाजानी, तस्निया का सीगा है, तस्निया कहते हैं दो को। अभी आप सिर्फ हाजानी ही याद करें, हाजैनी रहने दें। आपको कंफ्यूजन होगी इस स्टेप पे। अभी आप सिर्फ हालत रफ़ा का ही याद करें, तस्निया का हाजानी। जैसे हाजानी के साथ अगर वलादुन लगाना है तो वलादुन का तस्निया बनाएं। अगर कहना है कि ये दो लड़के हैं, तो हाजानी तो मैंने बोल दिया। अब आप आगे वलादुन की तस्निया बनाएं। कैसे तस्निया बनाते हैं? तस्निया कैसे बनाते हैं? क्या लगाते हैं आखिर में? अलिफ अलिफ नून लगाते हैं, तो वलादुन के आखिर में अलिफ नून लगाएं। वलदानी। हाजानी वलदानी। तो इसका तर्जुमा ये होगा कि ये दो लड़के हैं। और हाउलाई जो है वो जमा है। जमा के लिए जैसे वलदुन की जो जमा है वो औलाद होती है। हाउलाई औलादुन, ये बच्चे हैं। और मुन्नस के लिए हाजी ही इस्तेमाल होता है, जैसे हाजी ही बिनतुन। और तस्निया के लिए हातानी। तो बिनतुन की तस्निया बनाएं। बिनतानी। बिनतानी। और हाउलाई बनातुन, जो बिंत की जमा है वो बनात होती है अरबी में। तो हाउलाई बनातुन का तर्जुमा होगा कि ये जो हैं वो बच्चियां हैं या लड़कियां हैं या बेटियां हैं। कुछ भी तर्जुमा किया जा सकता है। अब करीब का आपने ऐसे याद करना है, हाजा हाजानी हा उलाई, हाजी ही हातानी हा उलाई। इसको 3 बार पढ़ें आप करीब के इशारे को। हाजा हाजानी हाउलाई, हाजिही हातानी हाउलाई। हम्म, 2 दफा और पढ़ें। हाजा हाजानी हाउलाई, हाजिही हातानी हाउलाई। हाजा शाबाश। हाजानी हाउलाई, हाजिही हातानी हाउलाई। अब जुबानी सुनाएं। हाजा हाजानी हाउलाई, हाजिही हातानी हाउलाई। और जो बईद का है, दूर का, उसमें मुजक्कर के लिए जाली का होता है, तस्निया के लिए जानी का, और जमा के लिए उलाई का, और मुन्नस के लिए तिल का, तानी का, उलाई का। जैसे नीचे मिसाल दी गई है, तिल का नाफिजातुन, वो खिड़की है। अब नाफिजातुन की तस्निया बनाएं। नाफिज़तानी। और जमा होगी नाफिजातुन। उलाई का नाफिजातुन, वो खिड़कियां हैं। अब इसको भी आप 3 बार पढ़ें देख के, और फिर 1 बार जुबानी पढ़ें। सालिका सानिका उलाइका, सालिका सानिका उलाइका, सानिका सा, सालिका सानिका उलाइका, तिलका तानिका उलाइका, तिलका तानिका उलाइका, तिलका तानिका उलाइका। बारकल्लाहु फीक। अब जुबानी पढ़ें 1 दफा पूरी। सालिका सानिका उलाइका, तिलका तानिका उलाइका। शाबाश। अब हम इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं। जैसे ये तालिब इल्म है, ये के लिए आप हाजा वाली गर्दान में से इस्तेमाल करेंगी, और तालिब को कहते हैं तालिबुन। तो क्या बनेगा? ये तालिब इल्म है, और ये अरबी में एक पूरा जुमला है, मुब्तदा और हाजा खबर। तालिबुन। शाबाश। यहाँ पे इसम इशारा बतौर मुब्तदा इस्तेमाल हुआ है, हाजा तालिबुन। हम बहुत आसानी के साथ अरबी में एक जुमला बना सकते हैं। हमें चूंकि कायदा पता चल गया, तो हम कई जुमले इस तरह के बना सकते हैं। वो तालिबा है। अब वो जो है ना, इशारा बईद है। तो अब आप बनाएं वो। सालिका जालिका मुजक्कर के लिए इस्तेमाल होता है, और मुन्नस के लिए तिल का इस्तेमाल होता है। तिलका तालिबुन,
तालिबन। तालिबतुन। शाबाश, तिलका तालिबतुन। अब हमने चूंकि मुअन्नस बनाना है तो हम, कायदा ये है कि हम मुजक्कर से मुअन्नस बनाने के लिए गोल ता लगा देंगे। तिलका तालिबतुन, वो तालिबा है। ये दो किताबें हैं। अब आप देखें कि करीब का तस्निया का क्या इशारा था? हाजा, हाजिही। हाजानी, हाजानी। हाजानी। ये देखें पीछे, हम्म, ये देखें, करीब के लिए जो तस्निया का मुजक्कर का सीगा है वो हाजानी है। और किताब को किताब ही कहा जाता है। ये दो किताबें हैं, कैसे कहेंगे हम? हाजानी किताबानी। शाबाश, हाजानी किताबानी, ये दो किताबें हैं। वो दो परिंदे हैं। परिंदे को जो है वो त्वाइरुन कहा जाता है। त्वाइरुन। तानिका ता सानिका ताइरा तानी। जानिका त्वाइरानी। परिंदा है ना, त्वाइरन। 1 मिनट जी। जानिका, सानिका ताइरानी। जानिका ताइरानी। वो उसातजा हैं। वो वो सानिका उसातजा हैं जी। वो के लिए, बईत के लिए उलाइका, उलाइका इस्तेमाल होगा। उलाइका उस्ताजातुन, या नहीं, उलाइका उस्ताजातुन। लाइका उस्ताजातुन। हम्म, ये दो कुर्सियां हैं। कुर्सी को कुर्सीयुन कहा जाता है। ये के लिए करीब का इशारा इस्तेमाल होगा, हा, हाजा। और दो के लिए तस्निया इस्तेमाल होगा। हाजानी कुर्सियान। हाँ जी, ठीक है। हाजानी कुर्सियानी। वो दो मेज़ें हैं। मेज़ को तौविलातुन कहा जाता है। तौविला, तोए के साथ। वो दो मेज़ें हैं। तो बईत के लिए देखें कि मुअन्नस के लिए कौन सा इसम इशारा इस्तेमाल होगा? तानिक बईत की तानी का, तानी का। और साथ आप तस्निया का सीगा बनाएं। तानिका ताविरान। तानी का तौविला तानी। तानी का। तानिका ताविला तानी। हम्म, ये मस्जिद है। ये मस्जिद है। हा, हाजा जी, मस्जिद को मस्जिद ही कहा जाता है। हाजा मस्जिद। हाजा मस्जिदुन, वो मदरसा है। मदरसे को मदरसातुन कहा जाता है। वो मदरसा है। तालिका मदरसतुन। अ, नहीं, तिलका, तिलका। तिलका तिलका मदरसतुन। मदरसातुन, मदरसातुन। ये डॉक्टर हैं। ये डॉक्टर हैं। डॉक्टर को तबीब वाहिद होता है और अतिब्बा जमा होती है डॉक्टर्स की, अतिब्बा। तो इशारा साथ जमा का लगाएं, करीब का। हाउलाइका। हाँ, उलाई अतिब्बाऊ। ये हाउलाई डॉक्टर्स तिब्बा। हैं। वो लेडी डॉक्टर्स हैं। अब तबीब से आप पहले वाहिद मुअन्नस बनाएं, कैसे बनेगी तबीब से? तबीबत। हाँ, तबीबतुन। और अब जमा बनाएं, जमा मुअन्नस सालिम। जमा मुअन्नस सालिम कैसे बनाते हैं?
तबीबतन। अलिफ और ता लगा के, तबीबातुन। तबीबातुन। हाँ। और अब इसम इशारा लगाएं, दूर का। उलाइका उलाइका। तबीबातुन। उलाइका तबीबातुन। हाँ जी, उलाइका तबीबातुन। ठीक है। यही पेज काफी है या नेक्स्ट पेज भी करें? जी। जी। जैसे आपकी मर्जी। नहीं, आप बता दें। एब्जॉर्ब कर लेंगी ना इसको, या कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि पिछला भी भूल जाएगा? नहीं नहीं, ठीक है। हम्म। दी गई मिसाल के मुताबिक कॉलम्स मुकम्मल करें। हाजा मुस्लिमुन, हाजानी मुस्लिमानी और हाउलाई मुस्लिमूना। अब तीनों तरह से उन्होंने दिया है। और पीछे उन्होंने एक कायदा बताया था कि जो गैर आकिल है, गैर आकिल की जमा के लिए इसम इशारा वाहिद मुन्नस इस्तेमाल होगा। बस इस कायदे को आपने अपने जहन में रखना है। गैर आकिल की जमा के साथ इसम इशारा वाहिद मुन्नस का लगाना है। अब हाजी ही मुस्लिमतुन, इसकी तस्निया बनाएं और जमा। वो हाजी। पिछला पेज ही नजर आ रहा है अभी। एक मिनट। हाँ जी, चलें। हाजी ही मुस्लिमतुन की तस्निया बनाएं। हाजानी मुस्लिमतानी। हाजानी मुस्लिमतानी। ये देखिए, हाजी ही मुन्नस का है इसम इशारा। तो अ, मुन्नस में तस्निया का किस तरह से बनेगा? हाजी ही हातानी हाउलाई। ठीक है, हातानी, हातानी मुस्लिमतानी। और जमा, जमा में कौन सा इशारा लगेगा करीब का? हा उलाई उला। था ना। जी। आप आप बेशक अपने सामने अपने रजिस्टर पे लिख लें इस किरदान को। हाजा हाजानी हा उलाई, हाजी ही हातानी हा उलाई, ताकि आप देख के आप उसको बता दें। ठीक है। जालिका जानिका उलाई का, बईद की। तिलका तानिका उलाई का। नोट कर लिया आपने? एक दफा फिर से वो। ये देखें, देख के राइट कर लें। पहले आप करीब लिखें और फिर उसके आगे उसकी गर्दान। हाजा हाजानी हा उलाई, मुजक्कर के लिए। मुन्नस के लिए हाजी ही हातानी हाउलाई। और बईत के लिए यानी दूर के लिए, मुजक्कर के लिए होगा जालिका जानिका उलाई का। और मुन्नस के लिए होगा तिलका तानिका उलाई का। देख के आप बताएंगी ना तो आपको ज्यादा सही आप बता सकेंगे, और आपको याद भी हो जाएगा इंशाल्लाह। नोट कर लिया है? जी। चलें अब बनाएं। हाजी ही की जमा, हाजी ही मुस्लिमतुन की जमा। हाजी ही मुस्लिमतुन की जमा कैसे बनेगी? ये तो है हातानी ना। मुस्लिमतानी। हाँ जी, ये तस्निया है दो के लिए। और जमा, जैसे ऊपर है ना जमा, हाउलाई मुस्लिमूना, तो औरतों की जमा हाउलाई। कैसे होगी? हाँ, हाउलाई मुस्लिमा। ठीक है। हाउलाई मुस्लिमातुन, मुस्लिमातुन से जमा मुन्नस सालिम बनाते हैं अलिफ और ता लगा के, यानी मुस्लिमातुन की गोल ता हटा के अलिफ और लंबी वाली ता लगा देंगे तो ये जमा बन जाएगी। मुस्लिमातुन एक औरत, मुस्लिमातुन बहुत सी औरतें। हाउलाई मुस्लिमातुन, ये बहुत सी औरतें हैं। जालिका मुहंदिसुन, मुहंदिस कहते हैं इंजीनियर को, ये एक इंजीनियर है। तस्निया कैसे बनेगा?
तस्निया बनाएं। सानी का मोहन हाँ जी, ठीक है। तस्निया सानी कैसे का बनाते हैं? मुहंदिसतुन। तस्निया बनाते हैं अलिफ और नून लगा के। जानिका मुहंदिसानी। सानी का मुहंदिसानी। और जमा बनाए, जमा बनाते हैं वाव नून लगा के। उलाई का मुहंदिसून। शाबाश। तिल का मुहंदिसातुन, ये एक इंजीनियर है, फीमेल इंजीनियर। तस्निया बनाए। तानी का मुहन मुहंदिसतानी। हाँ जी, और जमा। उलाई का मुहंदिस हाँ, उलाई मुहंदिसातुन। का मुहंदिसात। मुहंदिसातुन, ठीक है, शाबाश। अब आगे जो है ना गैर आखिल आ रहे हैं। हाजा किताबुन, हाजानी किताबानी, ये दो किताबें हैं। और हाजी कुतुबुन, ये बहुत सी किताबें हैं। तो अब कुतुबुन जो है वो जमा है, गैर आकिल की जमा है। इसके साथ जो इसम इशारा है वो वाहिद मुन्नस का है। आपको समझ आ गया? हाजी ही कुतुबुन, जो हमने पीछे कायदा पढ़ा था एंड में। जी। यहाँ पे अब इस तरह से नहीं कहेंगे कि हा उलाई कुतुबुन, ये रॉन्ग हो जाएगा। हाजी ही कुतुबुन। हाजा कलमुन, अब इसका बनाएं तस्निया और जमा। कलम की जो जमा है वो अकलाम होती है, जमा मुकस्सर। आपको जमा सालिम और जमा मुकस्सर का कंसेप्ट है ना, हमने जी। पीछे पढ़ा। हाजानी अकला अकलामानी। हाजानी कलमानी, ये दो कलम हैं। और जमा आप बनाए, जमा में आप अकलाम कहेंगी। हाजिही अकलमुन। हाँ, अकलामुन, ये बहुत से कलम हैं। अगर हमने अरबी में कहना हो ना कि ये बहुत से कलम हैं, तो हम कहेंगे हाजी अकलामुन। और अगर हमने दूर के इशारे के साथ कहना हो कि वो बहुत से कलम हैं, अम, तिल का अकलामुन, वो बहुत से कलम हैं। हाजी कुर्रासातुन, कुर्रासा कहते हैं पम्फलेट को, रिसाला को। अब इसकी बनाएं आप तस्निया और जमा। हातानी हाँ जी, कुर्रासानी। कुर कुर्रासा तानी, ता के बाद अलिफ नून लगाएंगे, कुर्रासा तानी। और जमा, अलिफ ता लगा के जमा बनाएं। हाजिही हम्म, कुर्रासताती। नहीं, गोलता हटा के आगे अलिफ और कुर्रासाती। ता लगा देनी है। कुर्रा सातुन, कुर्रा सातुन, हाजी ही कुर्रा सातुन। जालिका बाबुन, ये दरवाजा है। तस्निया और जमा बनाए। सानी का हम्म, बाबानी। शाबाश। और जमा है? सानी का अबवाबुन। नहीं, इसके साथ कायदा के हमने पढ़ा था गैर आकिल की उलाई जमा के का साथ वाहिद मुअन्नस का इसम। ये घड़ी है। तानी का तस, सा तानी का सा तानी। हाँ जी, और जमा? सानी का तिल अम, का। दिल का साथ। हाँ जी, साआतुन, ये बहुत सी घड़ियां हैं। बल्कि तिल का लगा है तो वो बहुत सी घड़ियां हैं। हाजा हिमारुन, हिमार कहते हैं गधे को। इसकी तस्निया और जमा बनाए। आजानी हिमारानी। हाँ जी, और जमा होती है हमीरुन। हाजी हमीरुन। हाँ जी, हाजी नाकतुन, नाकतुन कहते हैं ऊंटनी को। हाजानी नाकतानी। जी, हाजी ही जी, हाजी नाकतुन की जमा क्या थी? अनवाक,
अनवाक जमा मुकस्सर। हाजिही अनवाकुन। ज़ालिका जबलुन, वो पहाड़ है। सानिका जबलानी। हम्म और इसकी जमा होती है जिबाल, जिबालुन। सानिका जबालुन। तिल का जिबालुन, तिलका तिल का जबाल। जिबालुन। बल्कि यहाँ पे ठीक है, जालिका है तो तिल का आएगा, और अगर हाजा हो तो फिर हाजी ही आएगा। तिल का सैयारतुन, ये गाड़ी है, वो गाड़ी है। तानिका सय्यारतानी। हम्म तिलका हम्म, तिल का सैयारातुन। तिलका सय्यारातुन। हाजा सरीरुन, ये बिस्तर है। हाजानी सरीरानी। हाँ जी, और इसकी हाजी जमा होती है सुरुरुन। हाजिही सुरुरुन। हम्म हाजी ही दर्राजतुन, साइकिल को कहते हैं दर्राजा। हाजानी हातानी दर्राजतानी। हम्म और हाजिही दर्राजातुन। दर्राजातुन। शाबाश, अहसनती, बारकल्लाहु फीक, कराती जय्यदन, माशाअल्लाह, बारकल्लाहु फी इल्मिक व अमलिक। चलें, इसी पे हम एंड करते हैं। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम